औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 दिन मैं सोचता रहा मुझे वीडियो बनाना है या नहीं। बज़ दफ़ा कभी ख्वाब में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे आ जाते हैं, या कभी अल्लाह की जो है मेरे निदाई जैसा महसूस करता हूँ, मुनादी मैं सही नहीं समझ पाता, और मेरा वो ख्वाब जो है मेरे को उलझन में डाल देता। मैं वीडियो बनाना या नहीं बनाना, या मैं वीडियो बनाना बंद कर दूं, या मैं अल्लाह से तौबा कर लूं। अल्लाह मेहरबान है, अल्लाह मेरे लिए जो है मेरी दावत के काम को कबूल करके मेरा रास्ता खोल दे, ये समझता हूँ। फिर अल्लाह मुझे माफ़ कर दे बोल के नमाज़ पढ़ता हूँ। फिर अल्लाह से मैं जो है गिड़गिड़ा के कहता हूँ, अल्लाह दुनिया मेरे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहती है, मैं जवाब देना है। इस्लाम को बुरा भला कहती है, मैं हक़ पे लड़ जाना है, मर जाना है, जी जाना है। तो अब मैं सबसे बड़ी बात बताना ये चाहता हूँ कि आप देखेंगे जू और क्रिश्चियन रोज़ इस्लाम के ख़िलाफ़ बोलते हैं। अल्लाह ताला कुरान में कह दिया, और अल्लाह ताला बता दिया कि जो है मैंने इनको ज़ुबा करने के लिए कहा, तो गाय कैसी रहना, बछड़ा कैसा रहना, वो बकरा कैसा रहना, दुम्बा कैसा रहना, यही खाली हुज्जत में रहे और हुक्म मानने के लिए सरखम नहीं करे, ये अल्लाह बताया। और रोज़ कुछ ना कुछ दुश्मन इस्लाम कहेंगा। अब मैं सबसे पहले एक यहाँ के माइकल फ्लिन का बताऊं, जो उसने हफ्ता पहले कह दिया इस्लाम कैंसर है। सबसे बड़ी बात यह कि यूरोप के लोग कुरान को ट्रांसलेशन का पढ़ लेते, तफसीर नहीं पढ़ते, और कोई हमारे स्कॉलर से नहीं पूछते ये क्या कहना चाह रहा अल्लाह ताला, अपनी मर्ज़ी से पढ़ लेके और इस्लाम के चंद कोटेशंस उसमें से ले लेके बोलते अल्लाह ताला कुफार को मारो बोला, और उसका जवाब भी है वो नहीं देखते। तो उसने कैंसर कह दिया, वो फ़ौजी दिमाग का है, और वो बोला ये इस्लाम जो है सिर्फ सियासी एजेंडा है। दूसरा ये कि जी अभी मैं एक वीडियो देखा, जो रॉबर्ट स्पॉन्सर है उसका नाम, उससे एक इंटरव्यू में पूछ रहा है एक आदमी कि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी मिलके क्यों नहीं रह सकते, को एग्जिस्ट क्यों नहीं हो सकते। तो उसने बताया कि देखो इस्लाम का खुदा ये कहता है कि खुदा को बेटा नहीं है, और हम क्रिश्चियन खुदा को बेटा है कहते हैं। अब देखो इसमें सोचो, आप बहुत बड़ी बात सोचो, अगर अल्लाह ताला नज़र आ जाता तो तुम कह सकते कि भाई हाँ अल्लाह को बेटा है। अल्लाह नज़र ही नहीं आया, और बार बार कह रहा है अल्लाह ताला मैं नज़र नहीं आता। मूसा को भी नज़र नहीं आया। अब मूसा अलैहि सलाम मैं देखना चाहता हूँ कि तजल्ली आपकी देखने से पहले जो है पूरा जो है कुए तूर चल के खाक हो गया। मैं समझ में नहीं आती बात ये। अच्छा, फिर एक बोलता कि जी इससे पहले एक स्टूडेंट सवाल करा एक पास्टर से कि भाई इससे पहले भी तो क्रिश्चियंस दुनिया में मार लिए ना, तो वो तस्लीम कर लिया हाँ क्रिश्चियंस मार लिए, बोले आज भी मार ले रहे हैं। 30,000 तो यहाँ मरते हैं, मैं वो नहीं बताएंगे। आज भी जो है उन्हें इस्लाम पे इल्ज़ाम डाला, हम अरब जो है 4 साल के बच्चों को भी, छोटे छोटे बच्चे मासूमों को भी जो रेप कर देते बोल के। लेकिन ये सबसे बड़ा ऑस्ट्रेलिया में अभी एक जेफरी जैक्सन है, उसने रिपोर्ट निकाला जोहा विटनेस वाले कितने रेप किए छोटे बच्चों को। और यहाँ एथियस बताए कि कई चर्चों के पास्टरों के ऊपर जो है सू किया हुआ है बिलियंस में। मैं जो हकीकत दे रहा हूँ वो इल्म के साथ दे रहा हूँ, मालूमात के साथ दे रहा हूँ, तो हम समझना है हमारे इस्लाम को। तो अब वो कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल की बच्ची को रेप किए। अब सोचो 6 साल की आप थी, हमारी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा दीनी माँ 6 साल की थी। ये एक उम्र बताई जा रही, इसकी कोई जो है तारीख़ी हकीकत नहीं मिलती, लेकिन छोटी उम्र में शादी करे। फिर उन्होंने 9 साल तक क्यों, यानी 3 साल तक क्यों रुके, 9 साल में रेप करे बोलता उन्हें। 3 साल रुके क्यों भाई, रेप करने वाला तो जब का जब ही रेप कर देता 6 साल कुछ, फिर 3 साल रुके क्यों। ये नहीं पहचानी जाने वाली बात है, समझ में आने वाली बात नहीं है कि आखिर ये 3 साल रुके क्यों थे। वो बच्ची गई क्यों घर उनके वालिद के, फिर वो बच्ची जवान होके आई क्यों, और वो उम्र 9 साल में कैसे जवान हो गई। और फिर बाइबल में देखेंगे तो आप इस तरह से छोटी उम्र के बच्चों के साथ शादियाँ हुई है।
آپ ہندوازم کے اس میں دیکھیں گے چھوٹی بچیوں کے ساتھ شادیاں ہوئی ہیں، مگر صرف آ گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی، کیونکہ شیطان ڈال دیا دماغ میں، تو اب 9 سال کی بچی کو ریپ کیوں کرے بولتے ہو؟ اب یہ سوچنا ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے معاف کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اب کرسچن یہ بولتے کہ یہ سارے گناہ آدم علیہ السلام کے ہم پہ ہے، تو پھر ہمارے مریم علیہ السلام کی گندی جگہ سے عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، وہ کیا خدا پیدا ہونے کی جگہ ہے؟ وہ بچے دانی جو یعنی چھپانے والا پارٹ جو ہے اس جگہ سے جو خون گندا پیدا ہوتا وہاں سے پیدا ہونے والا ہے خدا یا بیٹا؟ یہاں ان کی ضد ہے کہ سب کچھ عیسیٰ علیہ السلام، اور عیسیٰ علیہ السلام موجود ہی نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام کی مذہب کے وقت، ابراہیم علیہ السلام کے وقت میں موجود ہی نہیں ہے یہودیوں کا مذہب۔ اچھا، تو اللہ تعالیٰ معاف کرے گا نہیں معاف کرے گا یہ نہیں سوچ رہے؟ اللہ بہت بڑا غفور رحیم ہے، اس واسطے یہ ویڈیو بنایا میں۔ اللہ تعالیٰ سب کے گناہ معاف کر دے گا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ نے کہا پیغمبر معصوم گناہوں سے جو ہے بری ہے، اور اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو چوز کر کے دیا اور وہ گناہوں سے دور رہتے ہیں، جس طرح سے فرشتے ویسے گناہوں سے دور رہتے ہیں۔ چھوٹی بڑی غلطی ہوتی ہے اللہ ان کو تنبیہ دیتا ہے اور ان کو جو ہے بتاتا ہے کہ ایسا نہیں ایسا کرو۔ جیسے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندھا آیا تھا، اس کو دین کی دعوت نہیں دی، تو اللہ نے کہا کہ وہ بھی تو انسان ہے، اس کو بھی تو دین کی دعوت دو۔ یا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے شہد نہیں کھانا بولے تو کھا لیے تھے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی ہوتی ہے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 سال کی اگر سے عمر کی شادی میں بچی کے ساتھ بستر کیا ہماری دینی ماں کے ساتھ، تو اس پہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کرسچنز؟ روز ریپ ہوتا ہے دنیا میں، روزانہ جو ہے عورت کی بے عزتی ہوتی۔ کون ہے کرسچن جو عورت کی بے عزتی نہیں کرا دنیا میں؟ بتاؤ۔ یہاں پہ حکومت میں سب سے پہلے یہ جو ووٹ ڈالنے کا عورت کو ابھی اجازت ملی، عورت کے ساتھ ناانصافی خود کرتے اور بولتے مسلمان عورت کے ساتھ ناانصافی۔ کیا تیرے سامنے آ کے مسلمان عورت بولی؟ ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں اب تک 1400 سال سے پردہ کر کے اپنی 4 دیواری میں جو جنت کی دینی ماں بہنیں بنی ہماری۔ اللہ غفور رحیم ہے، مگر یہ نہیں سوچتے۔ 1400 سال سے ایک ہی بات بول رہے اور ہمارے والوں کو جواب نہیں دینا رہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بولے تو اللہ غفور ہے کہ نہیں؟ پہلے یہ بولو۔ 113 جگہ پہ بولا میں مہربان ہوں، میں نہایت ہی کرم کرنے والا ہوں۔ قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتی ہے کہ بتا دے رہا اس کی کتاب ہی خود جو ہے مہربان ہے، بتا دے رہا میراکل کے طور پہ بتا دے رہا میں مہربان ہوں، نہایت کریم ہوں۔ اچھا، اور ایک جو ہمارے یہی ڈیبیٹس میں رضا ارسلان ہے، ایک ابھی کوئی پوچھے کہ بھائی وہ مائیکل فلین جو ہے وہ مارشل جو ہے اسلام کینسر بولا، انہیں آتے ہی بات کرنا شروع کر دیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ کیسے مسلمان ہے رے کتو تم لوگ؟ تم دین کو نہیں سمجھتے، میری کڑوی زبان کو بھی نہیں سمجھتے، تم میری نفرت اور میرے زہر کو بھی نہیں سمجھتے۔ ارے اللہ تعالیٰ اتنا پاورفل ہے۔ اب میں بتاؤں انڈیا کے اندر سوچو، تو انڈیا کو کیوں بتا رہا ہوں، مثال دینا چاہ رہا ہوں کیونکہ میں وہاں پیدا ہوا۔ انڈیا آج بھی ہر جگہ تیسرے نمبر پہ ہے۔ چائنا میں جو بزنس ہوتا ہے فلمی دنیا کا ہالی ووڈ سے زیادہ ہوتا ہے، پھر ہالی ووڈ کا دوسرے نمبر پہ آتا ہے، چائنا نمبر 1 ہے، اور بالی ووڈ نمبر 3 پہ یا اس سے بھی کم پہ جاتا ہے، 3rd گریڈ۔ ہندوستان میں انگریز آیا انڈیا بول کے دے کے گیا نام، مسلمان آیا ہندوستان بول کے دے کے گیا، ہندو اپنا نام رکھ لیے بھارت بول کے، دیکھو یہ 3rd گریڈ۔ دنیا کے اندر سب سے بڑا پاپولیشن کرسچینٹی کا، اس کے بعد میں اسلام، پھر جو ہے ہندوازم کا، پھر 3rd گریڈ۔ اب مسلمان وہاں کیا کچھ نہیں دیا سوچو۔ فلمی دنیا دیکھ لو، کوئی بھی شعبہ دیکھ لو تم، گانے کا یا لکھنے والا یا جو ہے ڈائریکٹر یا ہیروئنیں یا جو ہے آج کے 3 خان، ایک خان 2500 کروڑ کا بزنس دیا یہی فلم دنیا کو، اس کے باوجود مسلمانوں سے نفرت کرتا۔ پھر یہاں 3rd گریڈ، 3 خان دے رہے ہیں 3rd گریڈ۔ ان کو سب 3 حساب سے میں بتا رہا ہوں، ان کا نیوکلیئر 3rd گریڈ، پہلے رشیا اور امریکہ آتا ہے۔ ان کا صرف کیا ہے، پاپولیشن ہے، اور اس میں بھی 3rd گریڈ ہو گئے لوگ۔ کیسا دیکھو، ہندوستان میں مسلمان آئے، ان کا ایک حصہ توڑ دیا، پھر ہندوستان میں کرسچن اب آئے، مشنری کا پیسے دے کے کام کرتا، کیونکہ ابھی جو ہے وہ
मदर टेरेसा का एक यहाँ का जो है क्रिस्टोफर हाचकिन बोल के रहता, उन्हें बताया कि स्कैंडल्स के इन्हें पैसा खा जाती थी और जो है क्रिश्चियनी बनाती थी कलकत्ते में, वो भी सामने स्कैंडल आया। तो क्रिश्चियनिटी आ गई साउथ में, जाके देख लो कितने चर्च बने पूरे इंडिया में। अब हिंदू के टेम्पल भी नहीं बने। अब हिंदुज़म टूटा के नहीं, थर्ड ग्रेड हो गया कि नहीं, देख लो हर जगह थर्ड ग्रेड। अच्छा, मुसलमान की जो है लाल किले में बैठ के आज भी हुकूमत कर रहे, मुसलमान का खा रहे, ताजमहल का जो है सिया के टूरिस्ट आके देते हैं खाना खा रहे, मुसलमान का वृंदावन का सिया खा रहे, फुगड़ का खाना, टीपू सुल्तान की दौलत का। मुसलमान जो है तुमको चार मीनार दिया, तुमको कुतुब मीनार दिया, तुमको मुसलमान जो है न्यूक्लियर दिया, हर जगह थर्ड ग्रेड। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।